सुंदस एक बहुत प्यारी और मासूम लड़की थी। इसके माँ बाप बचपन में ही अल्लाह को प्यारे हो गए थे। फिर इसकी परवरिश की जिम्मेदारी इसकी खाला ने ले ली। वो बहुत जालिम औरत थी। घर के सारे काम सुंदस से करवाती, खाना पकाना, बर्तन धोना, कपड़े धोना, वो बेचारी सारे घर के काम करती, यहाँ तक कि बाहर से सौदा सर्फ भी ला के देती। दिन भर इससे जानवरों की तरह काम लिया जाता और आराम के लिए एक पल ना दिया जाता। इसकी खाला और इसके बच्चे बात बात पर इसको बुरा भला कहते और अक्सर उसको मारते। वो बेचारी उनसे बहुत डरती थी और कोशिश करती थी कि उससे कोई गलती ना हो। वो हर किसी से प्यार से पेश आती और किसी से इसकी ज्यादती का कोई शिकवा न करती। इसको कभी किसी ने कोई तोहफा न दिया था, हत्ता कि कभी इसकी सालगिरह न मनाई गई। वो हसरत से अपनी खाला के बच्चों की सालगिरह होती देखती। उस बेचारी को पहनने के लिए भी पुराने कपड़े दिए जाते। आज फिर इसकी सालगिरह का दिन था, मगर इसकी खाला को इसकी कोई परवाह न थी। इसने सुंदस को कोई तोहफा न दिया, बल्कि उसे बहुत सारे कपड़े धोने के लिए दे दिए और सख्ती से हुक्म दिया कि कपड़े जरा भी गंदे ना रहें और ना ही इन्हें कोई नुकसान पहुँचे। सुंदस बेचारी कपड़ों का बोझ उठाए लड़खड़ाते हुए दरिया के किनारे पहुँच गई। इस वक्त इसका दिल खून के आंसू रो रहा था। इसकी आंखें आंसुओं से भरी हुई थीं। इसका दिल चाहता था कि वो चीख चीख कर रोए और अपने दिल का हाल दूसरों को सुनाए, मगर कोई भी इसकी दिलजोई करने वाला नहीं था। इसने कई घंटे लगाकर सारे कपड़े धोए और इन्हें सूखने के लिए रस्सियों पर लटका दिया। फिर पत्थर पर बैठकर सोचने लगी कि काश कोई एक शख्स भी इसे सालगिरह पर मुबारकबाद देने वाला होता। वो अपने ही ख्यालों में खोई हुई थी कि अचानक तेज हवा का झोंका आया और रस्सी पर सूखने के लिए लटकाया हुआ एक रुमाल उड़कर दरिया की तरफ जाने लगा। ये इसकी खाला का पसंदीदा रुमाल था, इसलिए वो इसके पीछे भागी और रोते हुए कहने लगी, प्यारे रुमाल, दरिया में मत गिरना, वरना मेरी खाला मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगी। इसने रुमाल को पकड़ने की बहुत कोशिश की, मगर वो कामयाब ना हो सकी और रुमाल दरिया में गिर गया। रुमाल के पीछे बहुत दूर तक भागने की वजह से वो बहुत ज्यादा थक गई थी, इसलिए एक जगह बैठ गई। वो सोच रही थी कि अगर वो रुमाल के बगैर घर वापस गई तो इसके घर वाले इसे तरह तरह से सजाएं देंगे और डांट भी पलाएंगे। वो चट्टान पर बैठी अपने माँ बाप को याद करके फूट फूट कर रोने लगी। वक्त इतनी तेजी से गुजरा कि आधी रात हो गई। आसमान पर चांद और सितारे चमक रहे थे। इसे चांद और सितारे बहुत पसंद थे, क्योंकि वो इन्हें अपना दोस्त समझती थी। वो चांद और सितारों की तरफ देखकर इनसे बातें करने की कोशिश कर रही थी कि अचानक इसके कानों में एक आवाज पड़ी। कोई इसका नाम ले रहा था। वो बहुत हैरान हुई, क्योंकि इस जगह इसके अलावा और कोई न था। इसने हैरानगी से इधर उधर देखा, मगर इसे कोई नजर न आया। वो इसे अपना वहम समझकर मायूसी से बैठ गई। लेकिन कुछ देर के बाद फिर आवाज आई, सुंदस, सुंदस। अचानक फिर किसी ने इसका नाम पुकारा। सुंदस ने गौर किया तो इसे मालूम हुआ कि आवाज दरिया से आ रही है, ताहम आवाज देने वाले का कुछ पता न चल रहा था। इस बार आवाज में बहुत ज्यादा मिठास थी। कुछ देर बाद इसे पानी में हलचल सी महसूस हुई। दरिया के पानी में सिर्फ सुनहरी मछलियां तैर रही थी और कभी कभार अपना सर निकालकर इसे घूरती भी थी। सुंदस फिर उदास हो गई। सुंदस, प्यारी सुंदस, अच्छी सुंदस। अचानक दोबारा मिठास से भरी आवाज में किसी ने इसका नाम पुकारा। सुंदस हैरानगी से चारों तरफ देखने लगी कि पुकारने वाला कहाँ छुपा हुआ है। इसे लगा जैसे कोई इसको डराने की कोशिश कर रहा है। वो घड़ी इधर उधर देख रही थी कि अचानक दरिया में एक बड़ी लहर उठी और सुंदस को अपनी लपेट में ले लिया। सुंदस संभल ना सकी और लहर के साथ बहती हुई दरिया में गिर गई। वो दरिया में डूबती चली जा रही थी, मगर इसके जिस्म में पानी दाखिल नहीं हो रहा था। इसने महसूस किया कोई ताकत इसको मुसलसल दरिया की गहराइयों की तरफ खींच रही है। इसके गिर्द सुनहरी मछलियां दायरे की शक्ल में मौजूद थीं। इसको नीचे की तरफ धकेल रही थी।
اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ جب اس کے پاؤں دریا کی زمین کو چھوئے تو دریا میں ہلچل بالکل ختم ہو گئی اور ہر چیز پہلے کی طرح پرسکون ہو گئی۔ ابھی وہ اپنے ساتھ پیش آنے والے اس واقعہ کے متعلق سوچ ہی رہی تھی کہ اچانک اس کے کانوں میں پھر وہی میٹھی محبت سے بھری ہوئی آواز پڑی، سندس، اچھی سندس۔ پکارنے والا جھینگے کے ایک بڑے شیل کے پیچھے چھپا ہوا تھا۔ سندس اسے دیکھنے کے لیے مسکراتے ہوئے آگے بڑھی، مگر یہ دیکھتے ہی وہ ڈر کر کانپنے لگی کہ اسے پکارنے والا کوئی آدمی نہیں بلکہ ایک خوفناک اور بدصورت بھوت تھا۔ سندس، پیاری سندس۔ بدصورت بھوت نے ایک بار پھر اس کا نام انتہائی شفقت سے لیا تو اس کا خوف کچھ کم ہو گیا۔ پیاری سندس، سالگرہ بہت مبارک ہو۔ میری دعا ہے کہ تم ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہو اور ہزاروں سال جیو۔ بھوت نے کہا۔ سندس بہت حیران ہوئی، اس سے پہلے کبھی کسی نے اسے سالگرہ پر مبارکباد نہ دی تھی اور نہ ہی اس سے محبت سے بات کی تھی۔ وہ بہت خوش ہوئی اور اس کا سارا خوف ختم ہو گیا۔ وہ خوشی سے بھوت کے پاس چلی گئی۔ بھوت بھی اسے دیکھ کر مسکرایا اور اس کو شفقت سے اپنے ہاتھوں میں لے کر بولا، میرے پاس تمہیں تحفے میں سوائے دعا کے دینے کے لیے کچھ نہیں۔ سندس نے جواب دیا، میرے لیے یوں ہی سب سے بڑا تحفہ ہے کہ تم نے مجھے سالگرہ پر مبارکباد دی ہے۔ پہلی بار سندس بہت خوش تھی کیونکہ پہلی بار اس کے سر پر کسی نے شفقت سے ہاتھ پھیرا تھا اور اسے دعا دی تھی۔ سندس نے خواہش ظاہر کی کہ وہ سمندر کی دنیا میں ہی رہنا چاہتی ہے کیونکہ یہاں بہت سکون اور خوشیاں ہیں۔ بھوت اس کی بات پر مسکرا دیا اور پھر اس نے اپنے جادو سے سندس کو جل پری بنا دیا اور اسے بتایا کہ اب وہ تمام مچھلیوں کی شہزادی بھی بن گئی ہے۔ سندس کو یقین نہ آ رہا تھا کہ پلک جھپکتے ہی اتنی ڈھیر ساری خوشیاں مل جائیں گی۔ بھوت سندس سے کہنے لگا، تم بہت ہی معصوم اور اچھی لڑکی ہو، اس لیے میں نے تمہاری مدد کرنے کا فیصلہ کیا۔ تم ہر روز سمندر پر آ کر رو رو کر شکوہ کیا کرتی تھی کہ تمہارا کوئی دوست نہیں، مگر آج کے بعد سب تمہارے دوست ہوں گے۔ سندس نے بھوت کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ وہ اس کا سب سے بہترین دوست ہے اور اسی نے اسے خالہ کے مظالم سے نجات دلائی ہے۔ اس کے بعد سمندر میں سندس کی سالگرہ منائی گئی جس میں خوبصورت رنگ برنگی مچھلیوں نے گانے بھی گائے اور رقص بھی پیش کیا۔ رنگ برنگی مچھلیوں نے دنیا کے تمام ہیروں سے بنے ہوئے ایک خوبصورت تاج کو سندس کے سر پر رکھا اور پھر سونے، چاندی اور ہیروں سے بنائے گئے خوبصورت لباس کا تحفہ بھی پیش کیا۔ سندس نے ایسا خوبصورت تاج اور لباس کبھی خواب میں بھی نہ دیکھا تھا اور نہ ہی کبھی اس کے بارے میں سنا تھا۔ وہ ان سے بہت خوش ہوئی۔ پھر بہت سی مچھلیاں اس کی سہیلیاں بن گئیں اور وہ ان کے ساتھ ہر وقت سمندر کی سیر کرتی۔ اس کا بھوت دوست بھی ہمیشہ اس کے ساتھ رہتا اور اس کی حفاظت کرتا۔ جب کبھی سندس کو زمین کی یاد آتی تو وہ سمندر کے اوپر کسی چٹان پر آ کر بیٹھ جاتی اور پرندوں، تتریوں اور آتے جاتے انسانوں کو دیکھ کر دل خوش کر لیتی۔